अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत के इस आलमी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। पेश है दुनिया भर से आज की कुछ अहम खबरें। शाम के सरकारी हुकाम और कुर्दों के ज़ेर क़यादत मुतहरिक सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस ने कशीदगी कम करने पर इत्तफाक कर लिया है। ये पेशरफ आज हलब में हमलों की लहर के बाद सामने आई है, जिनमें कम से कम 2 शहरी हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। फ़रीक़ीन एक दूसरे पर हमलों का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। बरतानी खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक शाम की सरकारी न्यूज़ एजेंसी साना ने वज़ारत दिफा का हवाला देते हुए बताया कि फ़ौज की जनरल कमान ने SDF के ज़राए को निशाना बनाने से रोकने का हुक्म जारी किया। दूसरी जानिब इसके थोड़ी देर बाद SDF ने भी बयान जारी किया, जिसमें कहा गया था कि हुक्काम के साथ कशीदगी में कमी लाने से मुतालिक राब्तों के बाद हमलों का जवाब ना देने की हिदायत जारी की गई है। शाम की वज़ारत सेहत का कहना है कि SDF की जानिब से रिहायशी इलाके पर शेलिंग के नतीजे में 2 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए और जख्मी होने वालों में 2 बच्चे और 2 सिविल डिफेंस के एहलकार शामिल हैं। तशद्दुद की ये लहर तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हाकान फैदान के दमिश्क के दौरे के दौरान इस बयान के चंद घंटे बाद फैली, जिसमें इनका कहना था कि ऐसा दिखाई देता है कि SDF रियासती फ़ौज में ज़म होने का इरादा नहीं रखती, जिसके लिए साल के आखिर में डेडलाइन तयशुदा है। बरतानिया में फ़लस्तीन एक्शन के भूख हड़ताली कारकुनों ने हुकूमत के खिलाफ कानूनी चाराजोई का आगाज़ कर दिया है, जिसमें इन पर जेल की हिफाजत के पॉलिसी फ्रेमवर्क को तर्क करने का इल्ज़ाम लगाया गया, जैसा कि दी इंडिपेंडेंट ने रिपोर्ट किया है। कारकुनों की नुमाइंदगी करने वाले कानूनी फर्म की जानिब से वज़ीर इंसाफ डेविड लेमी को एक कबल अज़ कार्रवाई ख़त भेजा गया। ये इक़दाम उस वक्त सामने आया जब इस ममनुआ तंजीम के कई क़ैद अरकान, जिनमें एक ऐसा शख्स भी शामिल है जिसने 51 दिनों से खाना खाने से इनकार कर रखा है, भूख हड़ताल के दौरान गिरती हुई सेहत की वजह से अस्पताल में दाखिल किए गए। इनका कहना है कि उन्होंने लेमी को, जो नायब वज़ीर आज़म भी है, कई खतूत भेजे हैं, लेकिन इन्हें कोई जवाब नहीं मिला। हालिया ख़त में इनसे 24 घंटों के अंदर जवाब देने का मुतालबा किया गया है, क्योंकि ये मामला इंतहाई नवीयत का है। ख़त में मज़ीद कहा गया, हमारे मौक्किलों की सेहत मुसलसिल बिगड़ रही है, जिसकी वजह से इनकी मौत का ख़तरा गुज़रते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। ख़त में कहा गया है कि मुजव्विज़ा हुकूमत के साथ एक फ़ौरी मुलाकात की ज़रूरत है, ताकि हमारे मौक्किलों की बिगड़ती हुई सेहत और सूरत हाल को हल करने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया जा सके। इजरायली मीडिया की जानिब से शाया करदा एक वीडियो के मुताबिक वज़ीर दिफा इजराइल काट्स ने आज मंगल को इस अज़्म का इजहार किया कि इजराइल गाज़ा में मौजूद रहेगा और उन्होंने फ़लस्तीनी इलाके के शुमाल में चौकियाँ कायम करने का वादा किया। इनके यह बयान जो तमाम इजरायली मीडिया पर रिपोर्ट हुए, एक ऐसे वक्त में सामने आए हैं जब गाज़ा में इजराइल और हमास के दरमियान अमेरिका की सालिसी में हो रही एक नाजुक जंगबंदी बरकरार है। सालिस इस जंगबंदी के अगले मराहिल पर अमल दरामद के लिए दबाव डाल रहे हैं, जिसमें गाज़ा के इलाके से इजरायली इनखला शामिल होगा। मकबूजा मगरबी किनारे में इजरायली बस्ती बैतुल एल में एक तकरीब से खिताब करते हुए काट्स ने कहा, हम गाज़ा के अंदर गहराई तक मौजूद हैं और हम गाज़ा कभी नहीं छोड़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। इजरायली न्यूज़ साइट YNET की शाया करदा वीडियो के मुताबिक उन्होंने मज़ीद कहा, हम वहाँ तहफ़्फ़ुज़ के लिए और जो कुछ हुआ इसे दोबारा होने से रोकने के लिए मौजूद हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खित्ते में रूसी और चीनी सरगर्मियों में इजाफे का दावा किया और कहा है कि कौमी सलामती वजूहात के बाद अमेरिका को ग्रीन लाइन की ज़रूरत है। रियासत फ्लोरिडा में सहाफ़ियों के साथ बातचीत में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि डेनमार्क इस नीम खुद मुख्तार इलाके को मुनासिब फौजी हिफाजत फराहम नहीं कर रहा है। इन बयानात के बाद उन्होंने लुजियाना के गवर्नर चीफ लैंडरी को ग्रीन लैंड के लिए वाशिंगटन का खुसूसी नुमाइंदा नामजद करने का ऐलान किया। ट्रंप ने लैंडरी को बहुत अच्छा और सूझबूझ वाला शख्स करार दिया और कहा है कि हम ग्रीन लैंड को मादनियात के लिए नहीं, अपनी कौमी सलामती के लिए हासिल करना चाहते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अगर आप ग्रीन लैंड को देखें तो साहिल के ऊपर नीचे हर जगह आपको रूसी और चीनी जहाज नजर आएंगे। हमें अपनी कौमी सलामती की खातिर इसे हासिल करना होगा। ग्रीन लैंड एक बड़ा मामला है। कोपनहेगन और नोक ने इन बयानात पर फौरी रद्दअमल जाहिर किया और डेनमार्क की वज़ीर-ए-आज़म मेटा फ्रीडरिक्सन और ग्रीनलैंड के वज़ीर-ए-आज़म जेंस फ्रीडरिक नेल्सन ने एक मुश्तरका बयान में कहा है कि ग्रीनलैंड हमारे अवाम का है। बयान में कहा गया है कि आप किसी दूसरे मुल्क का इल्हाक नहीं कर सकते, ख्वाह वजह बैनुल-अक़वामी सलामती ही क्यों ना हो। ग्रीनलैंड के बाशिंदों का है और अमेरिका ग्रीनलैंड पर कब्जा नहीं कर सकता। कम्बोडिया ने थाईलैंड से मलेशिया के शहर कोलालमपुर के गैर जानिबदार इलाके में 2 तरफा मुज़ाकरात की दरख्वास्त की है। AFP को बरोज़ मंगल मौसूल भी एक खत के मुताबिक 2 हफ्तों से जारी मौलिक सरहदी झड़पों के बाद दोनों मुल्क जंगबंदी शराइत पर बातचीत करने वाले हैं। बैंकॉक शोबा दिफा के सरबराह ने आज मंगल के रोज जारी करदा बयान में कहा है कि कम्बोडिया थाईलैंड में मुज़ाकरात से मुतालिक अपने अंदेशे दूर करने की कोशिश कर रहा है और दूसरी तरफ थाईलैंड वज़ारत ख़ारजा मुज़ाकराती मुकाम के बारे में ताहाल बातचीत जारी रखे हुए हैं। हुकाम ने कहा है कि एक तवील अरसे से जारी सरहदी झड़पें इस महीने दोबारा भड़क उठी है और गुज़िश्ता फायरबंदी की खिलाफवर्जी 40 से ज़्यादा अफराद की हलाकत का और दोनों तरफ से 9 लाख से ज़्यादा अफराद के बेघर होने का सबब बनी है। थाईलैंड के वज़ीर ख़ारजा सियासत फवांग कैटोकू ने आज
آسیان کے رکن ممالک کے ہم منصبوں کے ساتھ ملیشیا کے دارالحکومت میں ہوئی ملاقات کے بعد میڈیا کے ساتھ مذاکرات کا اعلان کیا تھا۔ آج منگل کے روز دونوں فریقین کے حکام نے بتایا کہ یمن کے ایران نواز حوثی باغیوں اور بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حکومت نے قیدیوں کے تبادلے کے ایک معاہدے پر اتفاق کر لیا ہے، جس میں مجموعی طور پر تقریباً 3000 افراد شامل ہیں۔ یہ معاہدہ پڑوسی ملک عمان کے دارالحکومت مسقط میں یمنی حکام کے درمیان تقریباً 15 روز کی بات چیت کے بعد طے پایا۔ عمان اس تنازع میں ایک اہم ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے جو 1 دہائی سے زائد عرصے سے جاری ہے۔ قیدیوں کے تبادلے کے لیے حکومتی وفد کے رکن ماجد فضائل نے بتایا کہ حوثیوں کے ساتھ ایک نئے تبادلے پر اتفاق ہوا ہے، جس کے تحت ہزاروں جنگی قیدی رہا کیے جائیں گے۔ دوسری جانب حوثی وفد کے عہدیدار عبدالقادر مرتضیٰ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ ہم نے آج دوسرے فریق کے ساتھ قیدیوں کے بڑے پیمانے پر تبادلے کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس میں ہمارے 1700 قیدیوں کے بدلے ان کے 1200 قیدی رہا ہوں گے، جن میں 7 سعودی اور 23 سوڈانی شہری بھی شامل ہیں۔ مقبوضہ بیت المقدس میں اعلیٰ اسلامی کونسل کے سربراہ شیخ اکرمہ صبری نے خبردار کیا ہے کہ یروشلم اور مسجد اقصیٰ اس وقت ایک نہایت خطرناک اور فیصلہ کن مرحلے سے گزر رہے ہیں، جبکہ اسرائیل کی انتہا پسند پالیسیوں کے خلاف کسی بھی مؤثر روک ٹوک کا مکمل فقدان نظر آ رہا ہے۔ آج صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے شیخ اکرمہ صبری نے کہا کہ مقدس شہر یروشلم اس وقت ایک دردناک اور نہایت تشویشناک دور سے گزر رہا ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ اسرائیل کی انتہائی دائیں بازو کی حکومت دانستہ طور پر مسجد اقصیٰ کی حیثیت کو کمزور کرنے اور یروشلم کی شناخت تبدیل کرنے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ شیخ صبری نے کہا کہ اسرائیلی انتہا پسند اقدامات کے نتیجے میں فلسطینی عوام خصوصاً یروشلم کے باشندے مسجد اقصیٰ کے دفاع کی بھاری قیمت ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یروشلم کے باسی ان پالیسیوں کا سامنا تقریباً تنہا کر رہے ہیں، جبکہ عالمی برادری کی جانب سے مکمل خاموشی اور بے عملی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معروف اور طویل عرصے تک خدمات انجام دینے والے مؤذن شیخ فیصل بن عبد المالک نعمان پیر کے روز مدینہ منورہ میں انتقال کر گئے۔ ان کے انتقال کی خبر سے عالم اسلام میں گہرے رنج و غم کی لہر دوڑ گئی۔ سعودی عرب سے تعلق رکھنے والے معتبر ویب سائٹ انسائیڈ حرمین کے مطابق مرحوم کی نماز جنازہ آج منگل کی صبح نماز فجر کے بعد مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادا کی گئی، جس کے بعد انہیں مدینہ منورہ کے تاریخی قبرستان جنت البقیع میں سپرد خاک کیا گیا۔ شیخ فیصل بن عبد الملک نعمان نے 2001 سے 2025 تک تقریباً 25 سال مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں مؤذن کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ ان کی پرسوز اور دل کو چھو لینے والی اذان دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے روحانی کیفیت کا باعث بنتی رہی۔ اپنے خوش لحانی دینی وابستگی اور اخلاص کی بدولت شیخ فیصل نعمان نے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں مسلمانوں کے دلوں میں ایک خاص مقام بنایا۔ ان کی اذان سننے والے عقیدت مند آج بھی انہیں عقیدت اور احترام سے یاد کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کے کنگ سلمان ہیومینیٹیرین ایڈ اینڈ ریلیف سینٹر نے نور سعودی رضاکارانہ پروگرام 2025 کے تحت پاکستان کے مختلف علاقوں میں مفت آنکھوں کے علاج کے 20 کیمپس کا کامیابی سے انعقاد عمل میں لایا۔ KS ریلیف سینٹر کے مطابق یہ کیمپ سندھ، بلوچستان، پنجاب اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے شہری اور دیہی علاقوں میں لگائے گئے، جہاں آنکھوں کی دیکھ بھال کی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں یا عام آدمی کی دست سے باہر سمجھی جاتی ہے۔ ان کیمپس میں مجموعی طور پر 79,161 افراد کے آنکھوں کے معائنے کیے گئے، جبکہ 8,085 مریضوں کے کامیاب آپریشن انجام دیے گئے۔ مریضوں کو 20,096 مریضوں کو مفت اینکیں فراہم کی گئی، جبکہ ماہر ڈاکٹروں کی تجویز کردہ ادویات بھی موقع پر ہی فراہم کی گئی تاکہ علاج کا سلسلہ بلا تعطل جاری رہ سکے۔ ان آپریشنز میں زیادہ تر موتیا سمیت آنکھوں کی دیگر بیماریوں کا علاج شامل تھا۔ یہ کیمپس البصر انٹرنیشنل فاؤنڈیشن اور ابراہیم آئی اسپتال کراچی کے اشتراک سے منعقد کیے گئے۔ پاکستان میں بینائی سے متعلق بیماریوں کو ایک سنجیدہ عوامی صحت کا مسئلہ سمجھا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق ملک میں لاکھوں افراد مختلف درجے کی بینائی کی کمزوری کا شکار ہیں، جن میں ایک بڑی تعداد ایسے مریضوں کی ہے جن کی بینائی مناسب اور بروقت علاج سے بحال کی جا سکتی ہے۔ ترکیہ اور آذربائیجان نے 12ویں مشترکہ اقتصادی کمیشن پروٹوکول پر دستخط کیے ہیں، جس میں توانائی، تجارت، سرمایہ کاری اور سیاحت جیسے شعبوں پر مشتمل 110 نکاتی ایکشن پلان شامل ہیں۔ معاہدہ ترک نائب صدر جودت یلماز اور آذربائیجان کے وزیر اعظم علی ازدوف نے آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں دستخط کیے۔ یلماز نے یاد دلاتے ہوئے کہا کہ ترک صدر رجب طیب اردوغان اور آذربائیجان کے صدر الہام علییف کے 15 جون 2021 کو دستخط شدہ شوشہ اعلامیہ نے تعلقات کو باضابطہ طور پر اسٹریٹجک اتحاد کی سطح تک پہنچایا ہے۔ موجودہ تعاون کا مقصد ترک ممالک کی تنظیم کے تحت علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر سرگرمیوں کو مضبوط کر کے پوری ترک دنیا کی خوشحالی میں حصہ ڈالنا ہے۔ یلماز نے کہا کہ JEC کے اجلاس ٹھوس منصوبہ تیار کرنے اور مشترکہ اقتصادی اہداف کی طرف اعتماد کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے ایک روڈ میپ فراہم کرتے ہیں تاکہ تعاون ٹھوس نتائج میں تبدیل ہو۔
پہلوان نے کہا کہ اس نئے ایکشن پلان میں ٹھوس اقدامات ہوں گے جن میں آزاد تجارتی معاہدے پر دستخط کے امکانات کی تلاش، تیسرے ممالک میں سرمایہ کاری، خدمات کی تجارت میں تعاون فراہم کرنا، آذربائیجان کے نئے کمپیوٹرائز ٹرانزٹ سسٹم میں انضمام کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ کا قیام، مشترکہ صنعتی تربیتی مراکز کا قیام، زراعت کے شعبے میں تعاون کا معاہدہ کرنا، تیل اور قدرتی گیس کے منصوبوں میں تعاون کو فروغ دینا، اور صحت سے سیاحت، بینک کاری اور عوامی خریداری سمیت مختلف شعبوں میں تجربات کے اشتراک کی پروگرام منظم کرنا شامل ہیں۔